Chị có bạn sẽ đi được. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا نور الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر.
वलिल्लाहिल हम्द। आज के साल सवाब के साल सवाब के लिए 7 कुरान पाक की तिलावत की गई, 50 मरतबा सूरह मुल्क शरीफ, सूरह इखलास शरीफ पढ़ी गई, सूरह यासीन शरीफ 150 मरतबा, दुरूद शरीफ लातादाद मरतबा, या सलाम 7000 मरतबा, आयत करीमा 8000 मरतबा, तस्बीह फातिमा 9000 मरतबा, सुबहान अल्लाह 1000 मरतबा, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार 1000 मरतबा, अस्तगफिरुल्लाह का भी किया गया 1000 मरतबा, कलमा शरीफ 1000 मरतबा, तमाम अहकाम मरतबा सूरह फातिहा शरीफ 3 दफ़ा, सूरह इखलास शरीफ अव्वल आखिर के बाद इस मरतबा सूरह यासीन शरीफ की तिलावत कीजिए और दीगर कलमात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आमीन या रब्बल आलमीन। नबी मुकर्रम नूर मुजस्सद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार गोहरबार में हदियतन तोहफतन अकीदतन जुमला कलाम पाक असवाब हाजिर काम असवाब पेश करते हैं। या रब्बल आलमीन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुल से 1,24,000 तो मुबेश अंबिया और रसूलान उज़्ज़ाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन करीमैन तय्यबैन ताहिरैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा उम्महातुल मोमिनीन अहले बैत अत्हार अलैहिमुस्सलाम सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमाइन खुलफाए राशिदीन अशरा मुबशरा पंचन पाक और शुहदाए करबला और नबी इमाम और अक़सुल खास अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन खलीफाए सानी हज़रत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला माशरत जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह पाक कतब खुश में जियाम।